बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज हम एक यूनिक जगह पर आए हैं और भाई आसिफ की दावत पर आए हैं, भाई अंबर की दावत पर आए हैं। तो भाई से सबसे पहले हम तारुफ लेते हैं, आपका बैकग्राउंड क्या है, तारुफ क्या है? सबसे पहले आपका शुक्रिया तशरीफ़ लेके आए और आपसे जो है वो मुलाकातें पहले भी हुई लेकिन इतनी सरसरी तौर पे नहीं हुई, लेकिन आज जब आप तशरीफ़ लेके आए तो आपकी तशरीफ़ आफरी का बहुत शुक्रिया। और मेरा जो नाम है वो सोबान है और जो ताल्लुक़ है वो खुशबू से है, परफ्यूम इंडस्ट्री से है और इसका जो आगाज़ खुशबू के सौदागर हैं। हाँ बस माशाल्लाह। तो मस्कत से इसका जो है ना वो इब्तिदा जो है ना जो स्टार्टिंग जो थी ना वो हमारी मस्कत से हुई। कितना अर्सा हुआ है? मतलब मेरी पैदाइश जो है ना वो मस्कत की है। अच्छा। मतलब मुझे ये याद है कि सुबह बच्चे उठ के जो है ना वो स्कूल जाया करते थे और मैं अब्बा हमारे खुद प्रोफेसर होते थे पाकिस्तान स्कूल कॉलेज के अंदर, और हम स्कूल से छूट के जो है ना वो बाजार में जाके जो है ना वो खुशबू इतनी पसंद थी कि उसकी ख़रीदारी करते थे। और मैं आपको मज़े की बात बताऊँ, हमारे एक बहुत ज़बरदस्त जो है ना हमारे मुफ्ती साहब एक दोस्त थे, तो उर्दू में बहुत बड़े, लेकिन उस वक्त हम 9-10 क्लासेस में होते थे तो हमसे एक दोस्ती वाला माहौल और प्यार मोहब्बत वाला माहौल लेना और हमें लेना कि भाई इस तरफ आ जाओ। हम उस वक्त समझ ही नहीं आती थी बात, तो उन्होंने मुझे कहा क्योंकि भाई आप एक काम करो, सुबह आप कुछ नहीं करो, आप खुशबुओं का काम करो। तो मैंने कहा हज़रत मैं खुशबुओं का काम कैसे करूँगा? तो पाकिस्तान के अंदर एक बहुत बड़ा नाम रह चुके हैं, अल्लाह ताला उनकी मग़फ़िरत फरमाए, डॉक्टर ज़ुबैर रज़ी साहब। उनसे बड़ा अभी तक पाकिस्तान की तारीख़ में ऊँट के काम करने वाला, ऊँट को जानने वाला अभी तक मौजूद नहीं है। मैंने ऊँट के काम किए, सिर्फ ऊँट। उस वक्त मतलब मेरी उम्र उस वक्त होगी 16 या 17 साल। ठीक है, 16-17 साल की उम्र में उन्होंने मुझे तकरीबन कोई ऊँट जो है ना किलो 2 किलो ऊँट जिसकी मिल्कियत, ऊँट कितनी किस्म? देखिए ऊँट के अंदर तो बहुत सारे जो है ना अलग अलग, जैसे हर आम का जायका हर बाग का अलग होता है, इसी तरह हर दरख्त के ऊँट का जायका अलग होता है जो नेचुरल होता है। तो 250-300 मुख्तलिफ अक़साम है। इसी तरह ऊँट के अंदर भी है। अच्छा, ऊँट के अंदर भी है। फिर अगर हम सिर्फ इंडिया के अंदर इस वक्त हिंद के ऊँट को ज़्यादा पसंद किया जाता है, उसके साथ कम्बोडिया को ज़्यादा पसंद। अच्छा, ये ना एक अल्लाह पाक की शान है। एक दुनिया में अगर आप देखेंगे ना तो एक कर्व बना हुआ है, हिंदुस्तान, बांग्लादेश, बर्मा, ये एक बॉर्डर के ऊपर है। आप नीचे आ जाएंगे इंडोनेशिया, मलेशिया, थाईलैंड, कम्बोडिया, लाओस, ये एक पर, और फिर थोड़ा इस तरफ चले जाएंगे तो श्रीलंका है। जब दुनिया का नक्शा आप देखेंगे तो उसमें एक ऐसा जो है कर्व बना हुआ है, सिर्फ इसी कर्व के ऊपर जो है ना वो ऊँट मौजूद है, इसके अलावा पूरी दुनिया में कहीं मौजूद नहीं। अरब में नहीं है? अरब में नहीं है ऊँट। अच्छा, अरब के अंदर ऊँट तो है ही नहीं ना, ऊँट तो सिर्फ जो मौजूद है वो इंडिया के अंदर मौजूद है। और हमने अपने बड़ों से ये सुना, मुफ्तियान कराम से, उलमा कराम से, कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हर जुमरात को हिंदी ऊँट की धुनी दिया करते थे। और सहाबा ये कहते हैं कि जब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मौजूद अपनी मजलिस में होते थे तो आप वसल्लम के चेहरे के ऊपर जो मतलब ये जो माथे मुबारक था यहाँ पे ऊँट लगा हुआ होता था, हमें वो खुशबू नज़र आ रही, मतलब महसूस हो रही होती थी। तो वहाँ से जो है ना हमने इस काम को शुरू करा और बस फिर चलते गए वो अकेले निकले थे मंजिल के जाने, लोग मिलते गए, कारवां होता ये है कि लोग पाकिस्तान से बाहर जाके ना कारोबार करते हैं, सब करते हैं। आप ओमान से यहाँ अच्छा, मैं जब पाकिस्तान आया उस वक्त खान साहब की मतलब हुकूमत मतलब ये सुनने में आता था कि भाई मुल्क खत्म हो रहा है, डिफॉल्ट हो जाएगा। अच्छा, सुबह में उठता था, बाहर निकलता था मार्केट में, लोग मुझे कहते थे यार तुम तो पागल हो, यार मस्कत से तुम कराची क्यों आ गए? मैं उनको ये बात कहता था यार जिस मुल्क से मैं आया हूँ उसकी आबादी 60 लाख है और इस वक्त जो यहाँ के जो कराची वाले जो पुराने लोग हैं वो ये बात ऑन कर रहे हैं कि 4.5-5 करोड़ की आबादी है। तो कहाँ 40 लाख और कहाँ 4.5-5 लाख, मतलब 5 करोड़ की आबादी। और पाकिस्तान की परफ्यूम इंडस्ट्री आज भी 2026 के अंदर डेवलप हो रही है। अभी हमें परफ्यूम लगाने की, खुशबू की तमीज़ नहीं आई है। देखिए कपड़े की, टेक्सटाइल की हमें तमीज़ आ गई है। ठीक है, आप अब किसी भी मॉल में, किसी भी प्लाजा में खड़े हो जाए, सबसे बड़ी दुकान कपड़े की होती है। जिस दिन हम लोगों को परफ्यूम लगाने की और खुशबू की मतलब तमीज़ आ गई तो उस वक्त आप देखेंगे कि कपड़े से बड़ी दुकान जो है ना वो खुशबू वालों की होगी। अच्छा, हम ऐसे ही हो रहे हैं। हम तो ये समझते हैं कि इस वक्त हम लोग ओशियन मॉल के अंदर मौजूद है ना, आप हमारे पास ओशियन मॉल के अंदर ग्राउंड फ्लोर से लेके 5th फ्लोर तक 47 प्लेसेस हैं जहाँ पे खुशबू बिक रही है।
ہم تو چاہ رہے ہیں خوشبو لگانا، یار ہمیں پرفیوم ملے، خوشبو ملے. ابھی ہم نے مل کے ایک کانسیپٹ لانچ کرا. دیکھیں خوشبو جو ہے نا یہ شوق ہے، اور شوق کا کوئی مول نہیں ہوتا، ٹھیک ہے، اور مول کی کوئی قیمت بھی نہیں. تو دیکھیے ضروری نہیں ہے کہ اگر ایک بندے کے پاس پیسہ ہے تو وہی خوشبو لگائے گا. نہیں، آپ ہمارے پاس آ جائیں، ہم آپ کو دے دیں گے. وہاں کیسا رہا اور یہاں کا تجربہ کیسا؟ دیکھیے وہاں تو یہی ہے نا، عرب کے اندر چاہے وہ کوئی کسی بھی خطے کا بچہ ہو، وہ دنیا میں جب پیدا ہوتا ہے نا، جب سب سے پہلے دنیا میں آنے کے بعد جس چیز کو وہ محسوس کرتا ہے نا، وہ اونٹ کی خوشبو کو محسوس کرتا ہے. بالکل کہ بچہ پیدا ہوا، ڈاکٹر سب سے پہلے باپ کے ہاتھ میں لے جا کے دیتے ہیں، والد صاحب کے ہاتھ میں، کہ بھئی آپ کا بیٹا ہے یا بیٹی ہے. اور جو چیز کو سب سے پہلے دنیا میں اذان کے بعد محسوس کرتے ہیں نا مسلمان بچہ، وہ خوشبو کو محسوس کرتے ہیں، کیونکہ اس کے ابا نے آلریڈی خوشبو لگائی ہوئی ہوتی ہے. وہاں بہت پاکستان رواج ہے، ٹھیک ہے. پاکستان کے اندر جب ہم لوگ آئے نا شروع کے اندر میں، تو مجھے عمومی طور پہ جنرل اگر میں کھڑا ہوں نا کسی چوک یا چوراہے کے اوپر، تو مجھے خوشبو نظر نہیں آتی اجتماعی طور پر. لیکن انڈیویجولی، انفرادیت کے اوپر ہم اتنا زیادہ خوشبو کے اندر گر چکے ہیں جس کی کوئی انتہا نہیں ہے. آپ یقین نہیں کریں گے، ہمارے پاس رات کو 2-2, 3-3 بجے تک کال جاتی ہے، یار ایک فلاں خوشبو ہے، یہ نہیں مل رہی یار، یہ آپ بنا دیں گے ہمیں؟ جی بنا دیں گے، آپ صبح تشریف لے آئیے گا. اور جو خوشبو خود بھی بناتے ہیں، ہم خود بھی بنا دیں گے. جو خوشبو آپ کے لوگوں کو طریقہ نہیں آتا خوشبو لگانے کا. ہم لوگ یا عام لوگ یا 70% آبادی تو یہی سمجھتی ہے کہ بھائی خوشبو وہ ہے جو دیر تک رہے، یہاں پر صبح لگائیں 2-3 دن تک رہے. دیکھیے دوسروں کو پتہ چلے، یہاں میں نے لگائی پتہ چلے. میں ایک بات عرض کروں، خوشبو ایک جن نہیں ہے کہ جو آپ نے ایک دفعہ آپ نے لگا لیا، چمڑ گیا تو ساری زندگی آپ کے ساتھ ہی رہے گا. لیکن اچھی معیاری خوشبو، چاہے وہ سستی ہو یا مہنگی ہو، اچھی معیاری خوشبو کی پہچان کیا ہے؟ لیکن پہچان یہ ہے جو آپ کو پسند آ جائے، جو آپ کے مزاج کے مطابق ہو. اب ایک شخص ہے، میری نظر میں جو معیار ہے وہ اود کا ہے. اود ہمارے پاس اس وقت الحمدللہ سینتھیٹک جو اود ہے وہ 1800 روپے تولے سے لے کے تقریباً 1.5 لاکھ روپے تولے تک کا اود ہمارے پاس موجود ہے. ٹھیک ہے، آپ کا مزاج اود کا نہیں ہے اور میں آپ کو 2 لاکھ روپے والا اود پکڑا دوں، حضرت جی اس سے اچھی خوشبو پوری دنیا میں نہیں ہے. آپ کو نہیں پسند تو معذرت کے ساتھ آپ کی نظر میں اس کی ٹکی کی ویلیو نہیں ہے. ایک دفعہ میں جو چیز آپ کو پسند آئے گی نا. ایک آخری بات، لوگ ہم سے آ کے سوال کرتے ہیں کہ جی سب سے اچھی خوشبو دے دیں، تو ہم ان سے یہ عرض کرتے ہیں سر خوشبو تو ساری اچھی ہے، آپ کس طرح کی پسند کرتے ہیں، کس موڈ میں آپ پسند کرتے ہیں. خوشبو جو ہے نا وہ ایک، اس کو آپ کہہ لیں کہ ایک یاد ہے. اکثر کر کے ہمارے پاس لوگ آتے کہتے ہیں یار ہمیں جو ہے نا وہ فلاں پرفیوم چاہیے. کیوں چاہیے؟ یار میرا ابا لگاتے تھے. خوشبو آدمی کی پہچان ہے، اس کی بہت ساری چیزیں ایسی ہوتی ہیں جو آپ کوئی خوشبو سنتے اور آپ کے ذہن میں کوئی بات آ جاتی ہے. تو خوشبو کا تو یہی ہے جو آپ کو پسند ہو، جہاں کی پسند ہو، جس حساب سے پسند ہو وہ لگانی. ایسا ہوتا ہے کہ ہر شخصیت کی الگ خوشبو ہے، اس کے مزاج کے مطابق. ہاں الگ الگ خوشبو ہوتی ہے. آپ بنا کے دیتے ہیں؟ ہم بنا کے دیتے ہیں. اب آپ ہے نا، ابھی ریسنٹلی ہم نے ایک پروگرام ہوا تھا، اس کے اندر ہم نے اس کانسیپٹ کو لانچ کرا کہ آپ ہمارے پاس آئیں اور ہم آپ کے مزاج کے مطابق آپ کو فریگرنس بنا کے دیں گے. اچھا، وہ بہت مہنگی پڑتی ہوگی؟ نہیں مہنگی نہیں پڑتی، اس میں مزاج ہے آپ کا. اب وہ اور اگر آپ کا مزاج جو ہے وہ عود والا ہے تو لازم سی بات ہے اس کی پرائس ہائی جائے گی. اور اگر آپ کا مزاج عود والا نہیں ہے، متوسط ہے یا غریب آدمی ہے، وہ دیکھیں اس وقت کے لیے بھی ہے، اس وقت سب کے لیے ہے. دیکھیں میں نے آپ سے شروع میں یہ بات کہی کہ خوشبو شوق ہے اور شوق کا کوئی مول نہیں ہوتا. ٹھیک ہے، انمول ہے، انمول چیز ہے. ضروری نہیں ہے کہ اگر آپ کی جیب میں پیسے ہیں تو آپ خوشبو لگائیں گے، پیسے نہیں ہے تو کیا مطلب خوشبو آپ کا حق نہیں ہے. اور یہ ہمارا شوق ہے نا، ہمارا کام نہیں ہے، ہمیں پسند ہے خوشبو لگانا، تو ہم خود بھی لگاتے ہیں اور لوگوں کو بھی اس سے مؤثر کرتے ہیں. جی ناظرین، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو جو 3 چیزیں بہت زیادہ پسند تھی ان میں سے ایک خوشبو تھی. اور آج جن کے پاس ہم آئے، جہاں پر بیٹھے ہیں، یہ خوشبو کے سوداگر ہیں اور یہ آپ کو ہر قسم کی خوشبو بنا کے دیں گے. ان سے رابطہ رکھیں، نمبر دیے گئے ہیں، ویب سائٹ پر بھی رابطہ کر سکتے ہیں. آپ کی شخصیت کے مطابق، آپ کے مزاج کے مطابق اور آپ کی جیب کے مطابق یہ خوشبو بنا کے دیں گے. ایسا ہی ہے نا؟ بالکل وعدہ کر رہے ہیں نا؟ یہ دیکھیں، ٹھیک ہے. اور آپ کے توسط سے جو آئے گا اس کو ہم ڈسکاؤنٹ بھی دیں گے. واہ بھائی واہ، صدا عام یاران غازی کے لیے.